सब बाहर होती है, मुफलिसी सब बाहर होती है। जो मुफलिस होता है उसके लिए बाहर कोई मायने नहीं रखता है, एक जैसी बात होती है। उसे क्या, लोग आज गुलमर्ग जाते हैं, पहलगाम जाते हैं, टूरिस्ट आते हैं, वो बेचारा गरीब है, उसके पास वक्त नहीं है, वो जाता लेकिन अपने इस अयाल को क्या खिलाएगा, मजदूरी नहीं करेगा। वो किसी खेत में इस वक्त किसी बाग में मजदूरी कर रहा है, मुफलिसी सब बार। अब ये सिचुएशन पर नजर रखनी है इस गरीब की। फिर ये शेर कहना कि मुफलिसी सब बाहर होती है, मर्द का एतबार होती है। मफ़ऊल मुफ़ाइल मुफ़ाइल फ़ऊल। हाँ देखो, फरमाया कि हाँ जो मुझे तकदीर दिखाए। अगर हम ट्विस्ट भी देंगे, ट्विस्ट थोड़ा, मैं इस तरह गाऊंगा, मफ़ऊल मुफ़ाइल मुफ़ाइल फ़ऊल। जाऊंगी मरकर जो मैदान से आए, क्यों शाह से रुखसत का शाह मत है, इससे कुछ शाह का है ना, तलफ़्फ़ुज़ी निज़ाम जो शाह का है वो है शाह, लेकिन शाह। अस्सलाम वालेकुम। आज हम रीडिंग करेंगे जो मरसिया है, जंग के लिए ओनो मोहम्मद की रुखसत। जंग के लिए ओनो मोहम्मद की रुखसत, ये मीर अनीस ने ये मरसिया लिखा है। आज ज़हरा कासिम ये मरसिया पढ़ेगी। मैंने आपको बताया है जो शायरी होती है, शायरी में वजन होता है। क्या होता है? वजन से हमें अल्फाज का जो तलफ़्फ़ुज़ी निज़ाम है, जो अल्फाज का सही तलफ़्फ़ुज़ है, उसके बारे में, उन अल्फाज के बारे में हमें पता चलता है। ठीक, ये खुद ब खुद पढ़ेगी जब उसको पता चलेगा कि इस मरसिया का वजन क्या है। मसलन फरमाया कि हाँ जो मुझे तकदीर दिखाए, फरमाया कि हाँ जो मुझे तकदीर दिखाए, इसका जो वजन है वो मैं बताऊंगा। आप इसको इसी, देखो पहले मैं वजन लिखूंगा, मफ़ऊल मुफ़ाइल मुफ़ाइल फ़ऊल। ठीक, अगर मैं इस तरह पढ़ूंगा, इस लाइन में मफ़ऊल मुफ़ाइल मुफ़ाइल फ़ऊल, मफ़ऊल मुफ़ाइल मुफ़ाइल फ़ऊल, मफ़ऊल मुफ़ाइल मुफ़ाइल फ़ऊल। जरा ये ज़हन में रखो, मफ़ऊल मुफ़ाइल मुफ़ाइल फ़ऊल। हाँ देखो, फरमाया कि हाँ जो मुझे तकदीर दिखाए, इसी तरह आप पढ़ो, आपको खुद ब खुद पता चलेगा कि जो अल्फाज है उनका तलफ़्फ़ुज़ क्या है। इसी तरह कोशिश करो। हाँ मैं रिपीट करूंगा, मैंने कहा कि ये जो मरसिया है इसका वजन जो है, इस वजन में ये मरसिया लिखा गया है, मफ़ऊल मुफ़ाइल मुफ़ाइल फ़ऊल, मफ़ऊल मुफ़ाइल मुफ़ाइल फ़ऊल। ठीक, अगर हम ट्विस्ट भी देंगे, ट्विस्ट थोड़ा, मैं इस तरह गाऊंगा, मफ़ऊल मुफ़ाइल मुफ़ाइल फ़ऊल। ठीक, आप इस तरह ट्विस्ट अगर नहीं दे पाएंगे आप तो इस तरह पढ़ना है तातो लफ्ज़, लेकिन काट काट के मफ़ऊल मुफ़ाइल मुफ़ाइल फ़ऊल। फरमाया कि हाँ जो मुझे तकदीर दिखाए, इसी तरह आगे आपको बढ़ना है। देखो आप खुद ब खुद क्या होगा, जो अल्फाज का सही तलफ़्फ़ुज़ है ना वो आपको खुद ब खुद पता चलेगा। शुरू करो। दो, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि। फरमाया कि हाँ जो मुझे तकदीर दिखाए, थोड़ा लंबा करके, फरमाया कि हाँ जो मुझे तकदीर दिखाए। हाँ फरमाया इस तरह, फरमाया कि हाँ जो मुझे तकदीर दिखाए, जी जाऊंगी मरकर जो मैदान से आए, क्यों शाह से रुखसत का शाह मत है, इससे कुछ शाह का है ना, तलफ़्फ़ुज़ी निज़ाम जो शाह का है वो है शाह, लेकिन शाह इससे खुद पढ़ा। यस सर। क्यों शाह से रुखसत का सखंदक पे न लाए, क्या जानिए किस फिक्र में है वो, फिक्र में,
क्या जानिए किस फिक्र में है वो मरे जाए, वो मरे जाए। जो चाहे करे बेटों के काबिल में कहाँ हूँ, अब वो मेरे फर्जंद न मेरे दोनों की माँ। फर्जंद है ना, फर्जंद तलफ़ुज़ जो है फर्जंद, अब वो मेरे फर्जंद में दोनों की माँ। खीमे में ये बातें थी कि आए वो दिलावर, देखा कि अलग बैठी हुई रोती है मादर, साथ अपने उन्हें लेके गई बानोए मुस्तर, की अर्ज छाती से लगाओ, की अर्ज की छाती से लगाओ उन्हें जवाहर। बहन को कहते हैं ये नूर नजर लाए कि अल्ताफ अता है, तकसीर हुई क्या ये जो हुजूर इनसे खफा है। मुंकेर के ये कहने लगी शाह की हमशीर, गैरत की है जा गैर तो हूँ फिदाए शबीर, मुँह फेरे वो मक्तल से जो हूँ साहिब शमशीर, शिकवा है मुकद्दर का कुछ उनकी नहीं तकसीर। इंसाफ तो कीजिए मुझे क्यों कर गिला हुआ, क्यों कर गिला हो वो पहले न बेदाम हूँ बहू जिनमें मिला। क्यों रोते हैं क्या सर से मेरे छिन गई चादर, खाली अभी होने दी मोहम्मद का बराबर। क्यों रोते हैं क्या सर से मेरे छिन गई चादर। इस तरह इनमें वो जज्बात है ना, वो जज्बात जिन जज्बात की अक्काशी शायर ने की है, उन जज्बात को मलूज़ नजर रखना है। क्यों रोते हैं क्या सर से मेरे छिन गई चादर, खाली अभी होने दे मोहम्मद का बराबर। वक्त आए तो दिखलाएंगे तलवारों के जौहर, जराअत में जाफर शुजाअत में वो हैदर, जब कोई न कोईगा तो ये जंग करेंगे, क्या पहले न मरे बाद मरेंगे। माँ को तो सुबह चकने कुंबे की नजर में मैं लुट गई उस रंजो मुसीबत के सफर में, पूछे कोई उनसे कि ये क्यों आए हैं घर में, खोले उन्हें बांधे जो है हथियार कमर में, फौजों में ही तोड़ से खालिद के वली के लोनाज है कि उस पर के नवासे हैं आली के। ये जिक्र था जो खीमे में दाखिल हुए शब्बीर, देखा कि हैं बेटों से खफा ज़ैनब दलगीर, फरमाया शिकायत की सखन कीजियो न हमशीर, मिलते हैं किसे ऐसे बिसर साहिब तौकीर, तलवारों में हरदम मेरे कदमों पे झुके थे, ये शेर दिलावर मेरे रोके से रुके थे। दरिया को नजर भर के जो देखे तो गुनाहगार, दीजिएगा सजा फर्क इताअत में कराए, फिर देखे न मुआफ जो तक सिफर आए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जो कि हमने अभी तक 2 शोरा की 4 गज़लें पढ़ी है, एक वलीद अख्तर की 2 गज़लें, और इसके बाद हमने ख्वाजा मीर दर्द की 2 गज़लें पढ़ी है। लेकिन इनका तर्जमा हमने पढ़ा। आज मैंने 12th वालों को भी एक मरसिया पढ़ने के लिए कहा, बुलंद खानी की रीडिंग की। मैं आपसे भी चाहूंगा कि आप भी कोई वॉलंटियरली सामने आ जाएं, जो आज की गज़लियात है, गज़लियात वलीद अख्तर, और इसके साथ साथ ये भी अगर इसमें कोई पढ़ना चाहेगी वॉलंटियरली गज़लियाती ख्वाजा मीर दर्द, गज़लियाती ख्वाजा मीर दर्द, ख्वाजा मीर दर्द, ये 4 गज़लें हमने पढ़ी हैं। देखो मैंने आपसे इससे पहले भी कहा है कि जो शायरी है ना, शायरी में रदीफ काफिया के साथ साथ वजन भी होता है। वजन से हमें पता चलता है कि किसी लफ्ज़ का तलफ़ुज़ क्या है। ये सही तलफ़ुज़ हमें शायरी में, किसी लफ्ज़ का सही तलफ़ुज़ क्या है, ये हमें शायरी में पता चलता है। ठीक, अब यहाँ पे 2 शोरा की 4 गज़लें हैं। आप में से कौन आना चाहेगी जो वॉलंटियरली ये गज़लें पढ़ेगी? है कोई वॉलंटियरली? आपने कौन आना चाहिए वॉलंटियरली? बताने वजह इसके लिए
اب دیکھو اس سے پہلے کہ یہ شروع کریں، یہ جو غزل ہے یہ دونوں غزلیں جو ہیں ایک ہی وزن میں ہے. میں نے کہا کہ وزن شاعری میں وزن ہوتا ہے، اس وزن کو مد نظر رکھ کر اگر ہم نے وزن جان لیا تو ہم آسانی کے ساتھ کوئی غزل پڑھ سکتے ہیں. یہ جو غزل ہے اس وزن میں ہے، یہ مشہور وزن ہے، اس میں بہت ساری شاعری ہمیں ملے گی. فائلاتن مفائلن فعلن. اگر میں اس طرح پڑھوں گا نا لفظ لفظ ہی فائلاتن مفائلن فعلن فائلاتن مفائلن فعل. اگر میں اسی طرح چلوں گا نا بے وفائی نہ کر خدا سو ڈر ہے نا، جگ ہنسائی نہ کر خدا سو ڈر. اسی طرح لفظ لفظ ہی پڑھنا ہے، روانی پڑھنا ہے. کرو کوشش. یہ لو ہم بیٹھو بے وفائی نہ کر خدا سو ڈر، جگ ہنسائی نہ کر خدا سو ڈر. جگ ہنسائی ہے جدائی میں جدائی مشکل، آ جدائی نہ کر خدا سو ڈر. اس سوچو آشنائی ڈر کر ہے، آشنائی نہ کر خدا سو ڈر. آرسی دیکھ کر نہ ہو مغرور، خود نمائی نہ کر خدا سو ڈر. اے ولی کے راستانہ یار، جب ہنسنائی نہ کر خدا سو ڈر. غزل نمبر 2. مفلسی سب بہار کھوتی ہیں، مرد کا اعتبار کھوتی ہیں. کیونکہ حاصل ہو مجھ کو جمیعت، زلف تیری قرار کھوتی ہیں. ہر سحر شوق کی نگاہ کی شراب، مجھ آنکھاں کا خمار کھوتی ہیں. کیونکہ ملنا صنم کا طرف کروں دل بری اختیار کھوتی ہے. اے ولی اب اس بری رو کی مجھ سنے کا غبار کھوتی ہے. دیکھو شاعری میں میں نے یہ بات 12th میں بھی بتائی. جب بھی شاعر کوئی شعر لکھتا ہے نا، ٹھیک، اس شعر میں شاعر نے وہ تمام تر جذبات اس میں ملائے ہوتے ہیں، اور اگر ہم ان جذبات کو معروض نظر نہیں رکھیں گے تو ہم نے اس کی شاعر کے ساتھ یا اس کے شعر کے ساتھ انصاف نہیں. ہم جس طرح اس نے پڑھا ٹھیک پڑھا، لیکن یہ بات رہی تھی نثر کی طرح، اس میں وہ جذبات انوالو نہیں ہوتے ہیں جن جذبات کے ساتھ شاعر نے یہ شاعری لکھی ہے. صفائی کرتاس پہ اتارا ہے. بے وفائی نہ کر، بے وفائی نہ کر خدا سو ڈر، ہے نا. اب یہ نا اس میں وہ جذبات ہمیں لگتا ہے کہ وہ جذبات اس میں آ رہے ہیں نا. بے وفائی نہ کر خدا سو ڈر، جگ ہنسائی نہ کر خدا سو ڈر. ہے جدائی میں زندگی مشکل، یعنی جدائی میں جینا مشکل ہے، مال ہے. جدائی نہ کر خدا سو ڈر، خدا سو ڈر. اس سو جو اس ہے نا، اس سو جو آشنائی ڈر کرے، اس سو جو آشنائی ڈر کرے، آشنائی نہ کر خدا سو ڈر، ہے نا. آرسی دیکھ کر نہ ہو مغرور. شیشہ آرسی دیکھ کر، اور ہم اس طرح پڑھیں گے کہ آرسی دیکھ کر نہ ہو مغرور، خود نمائی نہ کر خدا سو ڈر. اے ولی غیر آستانہ یار، جب اسائی نہ کر، ماتھا رگڑنا، جب اسائی نہ کر خدا سو ڈر. آپ دیکھو اس میں وہ جذبات شاید آ گئی. نمبر 2، مفلسی سب بہار ہوتی ہے. مفلسی سب بہار ہوتی ہے. جو مفلس ہوتا ہے اس کے لیے باہر کوئی معنی نہیں رکھتا. ایک جیسی بات ہوتی ہے. اسے کیا، لوگ آج گلمرگ جاتے ہیں، پہلگام جاتے ہیں، ٹورسٹ آتے ہیں، وہ بیچارہ غریب ہے، اس کے پاس وقت نہیں ہے، وہ جاتا لیکن اپنے اس عیال کو کیا کھلائے گا، مزدوری نہیں کرے گا. وہ کسی کھیت میں اس وقت کسی باغ میں مزدوری کر رہا ہے. مفلسی سب بار. اب یہ سچویشن میں نظر رکھنی ہے اس غریب کی. پھر یہ شعر کہنا کہ مفلسی سب باہر ہوتی ہے، مرد کا اعتبار ہوتی ہے.
کیونکہ حاصل ہو مجھ کو جمیت، کیونکہ حاصل ہو مجھ کو جمیت، زلف تیری قرار ہوتی ہے، ہر سحر شوق کی نگاہ کی شراب مجھ اکھاں کا خمار ہوتی ہے، کیونکہ ملنا صنم کا ترک کروں دل بری اختیار ہوتی ہے۔ اے ولی اب اس پری روح کی مجھ سینے کا غبار کو۔ خواجہ میر دولت کی پہلی غزل ہے اس میں، مقدور ہمیں کب تیرے وصفوں کی رقم کا۔ اس میں جو وزن ہے وہ ہے، اگر ہم اس طرح پڑھیں گے مفعول مفاعیل مفاعیل فعل، مقدور ہمیں کب تیرے وصفوں کی رقم کا، ٹھیک، تو ہم آسانی کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جیسا کہ سر نے کہا آپ سے غزل نمبر 1 پڑھو، تو میں پڑھنے کی کوشش کروں گی، مجھے اچھی طرح سے نہیں آتا ہے لیکن پھر بھی میں کوشش کروں گی۔ مقدور ہمیں کب تیرے وصفوں کی رقم کا، حقا کہ خدا بند ہے تو لوح و قلم کا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اشارہ ہے، کتنے پاورز ہیں، ہم اس کو مطلب بیان نہیں کر سکتے۔ اس مسند عزت پہ کہ تو جلوہ نما ہے، کیا تاب گزر ہوئے تاکل کی قدم کا، تاکل کی قدم کا، بس سائے میں سب شیخ ہو برہمن، شیخ و برہمن، سائے میں سب شیخ ہو برہمن، آباد ہے تجھ سے گردے و حرم کا، ہے خوف اگر جی میں تو ہے تیرے غضب سے، ہے خوف اگر جی میں تو سب تیرے غضب سے، اور دل میں بھروسہ ہے تو تیرے مانند ہوا آنکھ تو اے درد کھلی تھی، مانند ہوا آنکھ تو اے درد کھلی تھی، یہ جان پر اس بحر میں ایسا کوئی دم تھا۔